نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین ایک پل بھی حکومت نہ رہی یزید پلیت کی ایک پل بھی حکومت نہ رہی یزید پلیت کی اب صدیاں حسین کی ہے زمانہ حسین کا صدیاں حسین کی ہے زمانہ حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین سورہ دہر میں یہ واقعہ ہے سورہ دہر میں آیت نمبر 7 میں اور سپارے میں نہیں ملے گا منی ہے کہ نہ منی یعنی سے پیار کریں کہ نہ کریں اور نماز میں تعلیم کریں نماز پڑھے نا صبح یعنی جو امام ہے پہلے حدیث والے جو تبلیغ والے جو یہ بندے جو کو بھی آئے پڑھے یعنی جو تعلیم کرے یعنی جو کائنات میں کوئی نہیں آنے پروردگار عالم نماز میں پوری کرے فاطمہ کی تعلیم سے حسین کی تعلیم سے نماز پوری کی جن جو قرآن شریف میں ذکر ہوئے اللہ جن جو قرآن شریف میں ذکر کے ان کے کام راجہ محبوب بنتا ہے اللہ نے جو ذکر قرآن شریف میں کیا رب العالمین یعنی جو ذکر قرآن شریف میں کیا میں کہا کہ سماچار نے شکشن نے یہ خاندان جڑوں کو اونچو خاندان میں بھی ہو جتنی اللہ کی طرف سے جتنی پر رب کی طرف سے وٹر کا انعام قرآن میں حدیث میں ہے لیکن نہیں ہے یہ کوئی گاڑی میں نوٹ نہیں جاتے ہیں جتنی پر اللہ کی طرف سے وٹر کا انعام نہیں ہے تو پنج جانے کے انسان کو کوئی نہیں جاتا یہ پنج جانا اللہ تبارک و تعالی سجی دنیا میں بڑی کتا پہلے مصطفیٰ کے بنائے خدا پنجے دور میں جا بنائے نبی تعالی مٹا کر عیسیٰ سوچی دیا بڑی نبی ہے جو سردار بڑی نبی ہے جو پیشوا اڑے بڑی نبی ہے جو یا کر جا سردار اٹھو تو محمد کا جلوہ نمائن ہوتی محمد کا جلوہ نمائن ہوتی تو دنیا میں کچھ روشنائی ہوتی خدا کر محمد کو پیدا کرتا تو قسم ہے خدا کی یہ خدائی تو ہوتی اس کے بعد یہ سب کی بڑی کے بنا بہو آپ کے پیچی تو وہ تو سمجھایا بات بالکل نہیں ہو اللہ جکی نام ملے ان میں دیو کوئی شامل نہ ہے ان پنج جان کے شامل ہیں ان تریات کوئی ہے لگا دنیا میں جکی پر ماں گورنمنٹ بنائی سرپنچ بنائی بڑی کے وہ کو گئے تو سرپنچ تو سرپنچ یہ فلان نائب یہ فلان وہ کو یہ خزانچی اور خداوند کریم آدم علیہ السلام کا کرے અને મેસર જે મેદાન સુધી જેટલી પણ હોતા એટલી મર્તબા એનું કે પેટ કે સામે નથી નબી કમો में सवा लाख दुनिया में पैदा થયા और नबी નો સરદાર કે મોહમ્મદ રસૂલુલ્લાહ है नबी નો સરદાર મુસ્તફા અને એ નબી નો સરદાર હુસૈન નો નામ है नबी नो सरदार हुसैन नो नाम देखो यो है मुसलमानों नबी जो सरदार परवरदिगार ने आलम कुरान शरीफ में है मुसलमान जितनी बड़ी सरदार याद आके नबूवत जो है मुसलमान याद आके सरदार बना है तो मुस्तफा के बनाए नबी की दुनिया में न जो आए न थी तो न थे वार पाए जितनी पर होगा मिला जितनी पर पैगंबर में बड़ी कना बता जो होगा मिला कि मुस्तफा के मिला बड़ी के विचार है नबी की बड़ी के विचार नबी को सरदार मुस्तफा
नबी जी करे दी जन फातिमा नबी जी करे दी जन फातिमा खुदावंद करीम चए तो मुस्तफा आंखे मुबारकी पूरी थी जे आई नबी जा सरदार ऐं आंखी चहती डाटी फातिमा ज़हरा जन्नती औरतें की सरदार सुभान अल्लाह ये हो तो कोई घर में आए ऐ मुस्तफा आई नबी जा सरदार यहां जे करे ज्ञानी जन या खातून जन्नत की तमाम जन्नती औरतें की पूरे की सरदार वो रिवायत मुसलमान मां फातिमा जडे साथी क्यों अने फातिमा जी हुक्म जा हसन हुसैन जन्या तेरे खुदा से को परवरदिगार आलम से को इनकी कोई ताकत नहीं न पाकी पर सरदार सुभान अल्लाह एक सरदार मुस्तफा नबी जा सरदार फातिमा औरतें जा सरदार अने हसन हुसैन जन्या तो खुदावन करीम से को जन्नत जवान जा सरदार बड़े सरकारी में आने पर अली रही मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा अली तो के को मुबारक की तुम बाकात नहीं है अली तुम बाकात नहीं है आका पूरी थी जाओ नबी जो सरदार मुझी भी औरतें भी सरदार मुझा नवासा जन्नत जवान का सरदार अने तो के मुबारक की तू सजी विलायत जो सरदार अल्लाह बेटी बेरे ने सदी कमान दीन इस्लाम की सदी कमान नहीं लो अने दीन जिंदा थियो दीन कायनात में नजर अचे तो ये नहीं हो सकता ताने जिकी पर सरकारी मिली के सीख नहीं हुई बड़े ता दुनिया में की चौंदा जे दरिया में लेने मगर बस सेवे न करा चौंदा ताने कयामत में जिते पण मुश्किल जा वक्त है मुश्किल जे वक्त में टूटी ही बैठे है तो मोहब्बत करनी फर्ज है ना टूटी ही बैठे है मैंने शबा किया है एवं पांच कस में कलेक्टर बदले अने कट्टर पानी का दोष नहीं अने इनके चायों के नता इनको मोड़े रखता मोड़ा सही की कभी करे जाओ वेणु की कभी એને સવાથી નાના પરિવાર કરાય ગયા હાલો રાજકો કાઢો ફટી ગયો ગા એટા ઉડા જોડ કાઢી ભલે ને તો મોર ના તમારો તો તે સતા પર વેણુ રખતો તે પેલા કર્યા છે તે આલા હત્યો જે આજ લે ઉનકી પના आज मदद मांगुन से आज ले उनकी पना आज मदद मांगुन से कल न मानेंगे कयामत में अगर तुम मान गया नैमते बांटता जिससे हो जी सान गया नैमते बांटता यही जिक्की पर खुदावन करीम आके फर्ज इबादत ज़कात रोजो जिक्की पर हुक्म के अल्लाह पे इबादत किया और इनसे पहले जो को जन्नत मिलने वाली है तो जन्नत से जापी मत लियो बेरा इन्हें जी मोहब्बत वाजिब है लाजिम है फर्ज मेरी मोहब्बत वाजिब लाजिम है फर्ज इनसे प्यार करके जो मैं कहता है और एक और मुद्दा के समझे अब ये जो सरदार मुस्तफा जिए गुल गुलाबी आशोयनो गगन में जिए गुल गुलाबी आशोयनो चमन में मुझो मुस्तफा आक बदलो लगन में गुलाबी गुलाए अरब के शहर में गुलाबी गुलाए अरब के शहर में मुझो मुस्तफा आप बदलो नबी जो सरदार मुस्तफा और तेरी सरदार फातिमा जन्नत जवान जो सरदार हसन हुसैन अने सजी विला
نبی کو چاہتا خبر نبی علی کے چاہتا علی کو کی مبارکی آقا مصطفیٰ کے علی چاہتا پوری تھی اللہ جو سیر تو فاطمہ جو شوہر تو اللہ جو سیر تو فاطمہ جو شوہر تو علم غیب جو دروازو تو علم غیب جو دروازو تو ولایت جو سرکار تو અને આલી એકલો મારતો તો કે કિયામત પડી ગઈ છે ઓડા આલી જતા યાસલો તોતા હોય તો મુજે દિલ की शांति થઈ કે કિયામત નો પ્રોબ્લેમ મર્તબા તને अल्लाह जो शेर अली फातिमा जो सोहर अली दिल में क्या जो दरवाजे वाली विलायत जो सरदार अली बड़े हिकमाने हम तो के मर्द को क़यामत में दी से मुस्तफा आज चौथा बनो आज उनके की खबर पे अने मुझो दिल खुश है क़यामत में पूरी का मुस्तफा कहता है क़यामत के मैदान में अल्लाह मुकी थी इन्ना आतैना कल कौशल अल्लाह मुकी कौशल जो सरदार बनाए और अली को की मुबारकी कि कोई थी कि रब कौशल मुके देते हैं और क़यामत के मैदान में आम मुझे ऊपर के कौन सी हद का कौशल जो माने दिलाई हां हजरत अली जब कौशल मोहम्मद अली का नहीं करना है अली के इतना है ना अली के इतना है ना અને ઈ જડે પેદા થયા કરે અને પેદા થયા વાળી એની ਗੱਲ સમજાય એની કહે પેદા ન થયા વાળી એની કહે हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में जिब्रील आया जिब्रील અને जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहता है या रसूल अल्लाह मुझे उम्र से बारे में आके खबर है मुझे उम्र कितनी मुझे अवस्था कितनी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता है जिब्रील कितनी तो जी उम्र कितनी तो जी उम्र तो यासला आसमान में एक तारो यानी कि आदर तारा होने का लगता कि एक तारो होतो અને ઈ તારો આસમાન में ઉગે तो 72,000 વર્ષ સુધી ઉગો થયો 72,000 વર્ષ સુધી ઓલે ન 70,000 વર્ષ સુધી ઓલે ન એકલો તારો ઈ ઉગે તો 70,000 વર્ષ સુધી ઉગો થયો ઈ ઓલે છે ન इन तारे के आम मुझी नजर से 72,000 ऊपर गजो एतरो वडो या मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेले एतरो वडो नहीं है मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता कि ये तारो तो आज से तो ओळखी के ने ये तारो आज से ओळखी के ने तो याफला एडी वक्त में तुमने बोला लो ओळखी के ने से हां तो पांचो मुस्तफा इमाम वदीदा इमाम कसम खुदा जो हदीस गवाए तो बैठाई मुस्तफा इमाम वदीदा का અને જેડો ઇમામ કે આગળ કે ઈ જ તારો મુસ્તફા की पेशानी में मौजूद ઈ જ તારો મુસ્તફा की पेशानी में मौजूद जब इस्लाम फैसला है मुसलमानों चक्कर काया आने किताब में आए मुसलमानों किताब में उलमा की शराबत के आयो जब कहता या रसूल अल्लाह इन तारे में करे को इन तारे में को डोर बिस्ता भाई जोर के वा ए पंचतन जे नूर मा पंचतन जे नूर में जा अल्लाह खलती खास दुनिया इन जो ईमान नाय इन ला दो मका वलिया रात रसूल जी खलती खास शायद को क्यों खबर है आदम खां के वो जोगी जवान आदम खां आगे हो जोगी जवान मथे ते मुगट कन में डोडर कंध में हसरी
پر ان کی عمر اختیار کئی کرے سونی وٹے سان سی کر یا مجھا مصطفیٰ ایک تارے میں نور دستو سے مکٹ دیڑو ای مکٹ کے جو کرے مصطفیٰ چہتا جو مکٹ دستے کے مکٹ مولا کی مسلم خسارو ای ڈولر دستو سے ڈولر کے جاوا چہ ڈولر مجھے نواسے حسن نے حسین جاوا ڈولر جمانا ملے مدھے بیتے والا حسن نے حسین ہار کے جو چہار مجھے نیانی لفتے جگر خاتون جنگر جو کو مصطفیٰ چاہتے آم تاہے نیانی جو جیتی تاہے نام جو کلے جو آئے جو کلے جو آئے یہی تو کیے نہ موٹے کتا پہلے پر سرکار یہی کتا پہلے پر نور اور یہی کتا پہلے پر جنگا اور یہی کتا پہلے پر حقیقت یہی جو ہوئی کوئی دنیا کے اندر آیا آیا پروردگار عالم کے پوچھو مانے آیا تو رب کے پوچھو زیادہ تو نبی کا اترا بنا ہے رسول کا اترا بنا ہے پروردگار عالم تو جب محبوب کا جام کیا تو مجھا مولا کہ خاص تو جب محبوب کے لیے یہ آسان کے ہوتا ہے پھر خدا بڑھ کریں گے تو جہاں مجھو رب آم جاتو جہاں ہکرو رب بھئیاں مجھو پروردگار عالم جاتو جہاں سورج کی آم پیدا کیو اور مجھے جات کا پھر ناچ نہ ہے جہاں سورج کو رب بھئیاں چاند کے پیدا کیو مجھے جات کا پھر ناچ نہ ہے جہاں چاند کو رب بھئیاں کڑیا کے پیدا کیو ہم ناچ نتو بھئیاں کڑیا کو رب بھئیاں اور رب جاتو جہاں مجھے ربو بھی مجھے ناچ بھئیاں تو ہم رب بھئیاں محمد رسول اللہ بڑی کہا بتارے کہ بتارے اللہ کی نظر میں پیاری ہستی ہوئی خدا کی پنجہ سے رب کے پنجہ سے پیار کیا جن کی جوہ جو مستجاب دن لاوا سمجھوتا کہ چاپ کو بیرا رکھیے مصرو بیرو رکھیے ان کا پہلے دعا اللہ کا ولی جام بوس جام صحابی جام ایڑا اللہ کی نظر میں امو کیڑا بندہ جو تو آیا چپ بیرا نتھی ان کا پہلے دعا અને ઈ વાળી પા ઉમ્મત છે ઈ વાળી મુસ્તફા की उम्मत से प्यार करने वाली हस्ती के आवा के खातून जन्नत जी हकीकत सुनाया मां फातिमा खातून जन्नत रडिया का नाम मां आने मुझसे कितनो प्यार क्यों करे ताकि मैं सुनायो कि मौत नाम को माना करे लिखाया जे जो कोई वाली ने थी उनकी फातिमा वाली थी बेटी रब ने कितनो प्यार करे मां फातिमा खातून के घर बैठा है अरे अली आए खुदा ने मैं बुक का सुन जावड़ा इन्हीं की दुआ कैसे कबूल करे हजरत अली आसी ने बैठा फातिमा की बात में बोला अल्लाह कुरान शरीफ में से रब कुरान में से जो औरत अपने शौहर से इतना प्यार करे इतना मोहब्बत करे અને એમ જે દુખ में बाप औरत पे जे शौहर के बादशाह बनाए नबी जी गुलाम न बना हजरत अली रोना करे फातिमा की करे कहता है मुझे शौहर नहीं रोता तो कुर्बान को बुला अली कहता फातिमा तेरा हुआ तो उस्मान गनी के घरे आज मेहमानी खा के जीवे समय उस्मान गनी करे आज मेहमानी खाई आया नबी बात से दी बाप जे की बात गने जाना बा असना मने खाती महाने मुझो के जो कार किया जहां ने मुझे पर मेहमानी कर दिया है तो माते घर में अच्छा उसी बात नहीं ना है और गरीब गई और गरीब गई आज ना मोहब्बत का रिश्ता ने नाता ये सैयद दे मौलावे खड़े न खड़े मानी करा जो मोहब्बत बते आज असने के बाबा कह जा उन्हें से मसीहा दावत की सुन्नत नबी ऐसे मोहब्बत में हिजाब होती है तो फातिमा पांव में ना का पांव पर नबी जी मेहमानी करी नबी का मालूम पड़ जा फातिमा हजरत अली जो आंसू गवा रखे बने पिए जब इन मेहमानी दावत है समझ पाए पर फातिमा मारू जाम है अभी कैसे मारू क्या कटबो आज पर मात्र सो मारू तेरी की भाई कर अब ते गरीब भाई ते जो को वच्चे हमने बोले बाबा को चाहिए तो सवाल है हदीस हुआ सही हदीस जवाब अल्लाह अली से तो प्यार करे ना खातून जन्नत जे मगे हजरत अली या अली वली करे चेता या रसूल अल्लाह आई जे की प्रवेठायो काल मुझे करे मेहमानी बड़ी जी आ
ماں میری بڑی تھی مجھے گھر دعوت ابھی راضی میں دعوت نہیں ہے وہ کوٹ بھاگ بھاگ راضی ہے گھر نہیں آئے ارے داری شہر کو جو فاطمہ سے آئے ہو یہاں انشاءاللہ بھلے سوال جام جانا گجت ہے سبو جو ٹائم تھے دو وگا ساڑھا دو وگا علی شہر کو جو آیا تھا کوئی جام نہ ہے ماں فاطمہ جو دل کی پوچھو جان کا ٹائم پھیریو ٹائم پھیر کو پوچھی ہے جو فاطمہ پوچھے جو ارے داری کا فاطمہ پوچھے لا بیا مصطفیٰ کے ایسی ماں فاطمہ رسول مسلم چھائی جب بھائی رسول کے مسلم چھائی مسلم چھائی کرے جاتا یا اللہ بہت قرآن میں لکھا ہے جو سوہر کو دل عورت نہ دکھا ہے اس سے دکھ میں پاک محبت میں پاک رہے مجھے سوہرہ جو رنو کے مجھے بابا جی مہمانی کا کرے میں ہم دعوت نہیں کرنی ہے مجھے موڑا توجہ بروس کہ بہت پورو وشواس ہے مجھے موڑا مجھے آقا مجھے نبی مہمان آچے ان کا پہلے کوئی انتظام کرے ان کا پہلے اللہ کو انتظام کرے آپ انہیں جنت مسلو نہ پر پڑی کرے مسلو بے مومیوں باتیا نام آقا ہاتھ پھیرے اللہ پاک جنت میں ہوئے نے پتہ دیکھتی حکم دینے جکی پر جنت جا بیوان جکی پر جنت جا فروٹ جکی پر جنت جی لگید بیوان فاطمہ سے گھرے کھڑی لجو حدیث سید فاطمہ بارہ نکرہ رسول فرد رسول فرد جنتی لگید بیوان فروٹ جنتی جیجا سے رسول فرد گورو مرائی کسی رکھی رکھی حضرت علی شہید کو کہا رسول پاک کے یا صلی ہلو حضور مصطفیٰ پوچھ گئے اٹھے گھڑی کے فاطمہ ویرائیں فاطمہ تھئیو جو مڑے تھئیو اب تو رہتا آیا ابو بکر صدیق عثمان غنی فاروق اعظم جبرا جبرا صحابی ہاتھ بوتوں کھاتے جو آئے کھاتے گئے تو کھینتے کھینتے نبی مسکرا نبی کھیلے ابو بکر صدیق نے پوچھا تھا یا رسول اللہ عثمان کرے کے کارو گھر مہمان پہ کھینتے کھینتے میں کھیلا نے آگے کھڑا تھا جب عثمان کے گھر گھڑی کے گھر مہمان کی چکی جو اٹو ان بقی کی بھجن ہوئی ان گھر کی مانی پچھڑی ہوئی اور آج مجھے کھیل تیرا آچے کیا خوش تیرا کیا کو جو مارو کا دنیا چھڑے کرے جنت جو لگی جو وہ میرے بڑے پتیا اور آپ کی مبارک کی آج مجھے دیجے گھر کھائے میں آیا کہ حیاتی میں جیرے جنت میوہ کہ اللہ جنت میں جا اللہ مجھے دیج دو آنا بطور مارو کا خوش تیرا جنت جو لگی جنت جو لگی برکل کھاتو مطو ہی سمجھے جو مطو پورو سمجھے جو آئے مکہ حسین پورو یہ صبر کے کیوں جواب ہے صبر کے کیوں جواب ہے صبر اور کے جواب ہے کہ چاروں جہاں حق میں رہے میں کاموں سروں کو چکا تو صبر میرا پاما تے کو تکلیف اچھے مصیبت اچھے پاما تے کو لوگ اچھے رنج اچھے تو بڑی کتا پہلے پکڑے جو کیوں کئی وہاں تے پاور اور کئیوں کو نہ کئی روپیوں آئے روکھانا ہے پیچھانا ہے آئے کہ نہیں جیڑو تکلیف دے لوگا پاجے کو ہم جو کیوں کئی کہ بابا ہو جائے نہ آنا نہیں ہے بابا کو کرتی کہا تھا تیری فون کرنی ہے بلے ماں تھا یہ جو پاور کم تھی مارو پاور جو اپیو کنا کری مصیبت میں کرے روز آما کے فون نہ کہیں پکڑے تکلیف کرتا ہے آدھی کٹے گا نہیں کرے تکلیف پہ ہی کرے آگے نہ کپڑوں پہ نہ روز برائے رکھا صبر جو نالو صبر جو نالو آئے مسلمان ہو یاد جا ان کی چوبہ چیزیں چار جہاں حق میں ہمیں خاموش رہو صبر ہے جو نالو چار جہاں حق میں میں خاموش رہو جیتی ماں جے دعا جے صدقے مسلو بیٹا جن انے جنت جا بیوا چین نے عید نواسو آج کربلا جے میدان میں عید نواسو آج کربلا جے میدان میں اعلان کیے کہ حاکم کا حکم ایسا ہے پانی بسر پیے
घोड़े पिए, सवार पिए और सुंदर पिए, काफिर तलब पिए तो न तुम मना कीजिए, एक फातिमा के लाल को पानी न कीजिए। ताने उसे तुम जो के कटु खत न करो। गाड़ी बिनवाज के खाली बोझूला पानी में मरे वही देख लो चलो जाओ और है ना वो कितने हैं वाली वो सूरज पानी में तो ले चलो तो पानी में ना पहुंच सोचेंगे कौन चलो अल्लाह जो कब सही है आसमान में कोई नहीं पर बैठ वाले को जा आवलो वालों जो के पानी को ले औलाद के पवन जो उपयोग करी અને આના સાકર રોપે में बुलाए गए बड़ी जो को फातिमा की मुख रजा पैदा किए कि दरिया रवा था जो उसमें आंखों के सामने दरिया रवा था जो उसमें आंखों के सामने और प्यासा खड़ा था साकिए कौशल का लाडला प्यासों के पेशवा को हमारा सलाम खामोशी से होती जा फातिमा जो वास्तव में तो दादा कुछ मारा चक्र चक्रेवा आया तो मुला पाड़ गया से यहाँ पे सब्र समझे ना तो ये सब्र जो मानिया चारों जहाँ हाथ में तो खामोश रोण में तो लागू सब्र है अरे खातून ने जन्नत ला करे जन्नत जाने वा आया ओ खाई करो तो नबी आले नबी थोड़ा पकड़ा भरी ना तो हजरत अली भरी हो ना अली जान मुझे भरी आंसू फातिमा तो हाने का मेहमानी हाने पड़ा हुआ ऐ फातिमा तैयार हुआ तो नबी जी घर बटा उस्मान नबी के घर सुती मुझे मुस्तफा का कदम देखा वा सिद्दीक कदम देखा वा अरे उस्मान का नबी की मेहमानी खाए ने चेता या नबी आ जा कदम देखा सिद्दीक जाए ने आई बुला दुआ दे जा आवाजे हिकते कदम में 40 गुलाम आजाद कराया तो जमाने में वाली देखी गुलाम आजाद कराई आजाद गुलाम में जमाना उन जमाने में मुस्तफा के सवा काटो ना का गुलाम आजाद कराई बोला जो नहीं के उन जमाने आराम मार में पेटी जा अरे छोरो कहीं से तो बता दो कहीं चीज है कहीं उठ बगर गड़बड़ में पकड़ी नबी आचे मैं दो गुलाम आजाद कराई तो आजाद कराई मुस्तफा के जितने यहां के रहने वाले आजाद गुलाम उन जमाने में वदारे साहब को गुलाम आजाद आज भाई मामा का ऐसा कीटू राशन देवता मकरा देवता ये उन जमाने में गुलाम आजाद करेगा उस्मान गनी एक एक कदम में 40 गुलाम आजाद कराए फातिमा हुआ देना तो मामा ने हटा पे तो काहे कदर हाय मुस्तफा के फातिमा चाहता जानी में नबी ने अपने पे पड़ी आज दादी यहां पे क्या सुना हुआ ये आपको हाय मां को मेहमान खाई भी आए तो उस्मान गनी 40 गुलाम आजाद का नाम गरीब ना तो देखिए मोटे पाटे अटो बनाए पर हम जमाई हुए था इन्हीं जो देख लोगे तो आका गवाह हो जा आका इन जामिन को जा गवाह हो जा आका सिद्दीक कर मुझे कर सुनी जाए तो उस्मान गनी मदीने का गुलाम आजाद पाया ने आजी की कयामत के मैदान में हिकड़े आजे कदमों के 70,000 बोझ की आजाद करेगा ही पासे प्यार में हिकड़े कदमों के 70,000 तो चुकी होती हम आजाद करेगा ताकि ये नबी इब्न ने मसरूफ करी बनो रसूल जो बोले ना जिब्रील आए जिब्रील अच्छी करेगा मुस्तफा आजी जी के मुबारक की दो कि पूरी जी कि आजी जी गाल के खुदा मंजूर करेगा ये तो कोई वाली नहीं तो क्या वाली मां फातिमा थी सुभान
تلے تو ساکی حسن ہوگی پر برگ جام دیں گے پر برگ جام دیں گے اچرت کی بیٹی فاطمہ کوشش لٹا رہے ہیں کوشش لٹا رہے ہیں توری ہوئی تمنا روزے پہ جا رہی ہے روزے پہ جا رہی ہے الفت میرے نبی کی دل میں شما رہی ہے دل میں شما رہی ہے سجدے میں تھے محمد خالق نے یوں فرمایا خالق نے یوں فرمایا اٹھو تمہاری امت جنت میں جا رہی ہے جنت میں جا رہی ہے دوری ہوئی تمنا روزے پہ جا رہی ہے روزے پہ جا رہی ہے الفت میرے نبی کی دل میں شما رہی ہے دل میں شما رہی ہے اللہ پاک اتنی سو پیار کرے تو ہے یعنی جو زبان میں جا الفاظ نکرے انہیں دعا مقبول کرے زبان میں جا نکرے تو دعا کرے بڑی کرنا وادا جو اولاد کرے دعا کیوں کرے ماں ماں جڑی دعا اولاد کرے دنیا میں کوئی نہیں کرے અને મા પેની દુઆ કબૂલ થઈએ વાલીજી પણ લખીએ પહેલે મા પેની દુઆ અને બાપાની કે ચોક નો ફેરો પણ અને મા પેની તો સફાઈ આમ થોડું કરે ખુદ મુસ્તફા ફરમાય ગમેડો વાલી હે ગમેડો પણ એન કરતા પહેલે દુઆ કબૂલ થઈ તો મા પેની વાલીજી को पहले माँ को माँ है मुसलमानों माँ है लिए माँ है लिए से डुनालो काबू में जन्नत है कि आप बड़ी सखी है फातिमा आप बड़ी सखी है फातिमा मौसले अली है फातिमा मौसले अली है फातिमा पढ़ो आप बड़ी सखी है फातिमा आप बड़ी सखी है फातिमा मोहसन अली है फातिमा मोहसन अली है फातिमा मैंने तो तिलावत की वजो के मौलाना काम वाला हो गए इन जो हवाले रोटी तेरे हाथ की पकी रोटी तेरे हाथ की पकी अर्श तक गई है फातिमा अर्श तक गई है फातिमा रोज छोड़ा बैठा मान पत्र रखा दिला बैठा आई मिसला साहब देखो अल्लाह परिस्थिति क्या रहती है यतीम बनी में मिस्किन में मानी में रोटी तेरे हाथ की अर्श तक गई है फातिमा फातिमा की रोटी अर्श में पेड़े थी बच्चे भी विचार गए अरे तो खाने અને એની બડી થી ઊંચે में ऊंचो मारतो तो हाने ऊंचे में ऊंचो हाने मारतो बड़ी थी ऊंचे में ऊंचो इमाम हसन जन्म करे थे जौहर में हसन जो जन्म रमजान की 15 तारीख को जौहर में इमाम हसन जो जन्म रमजान की पहली तारीख को जौहर में थयो અને जौहर को 3 कलाक असर हुई 3 कलाक जौहर में जन्म ॾिनो इमाम हसन के અને असर जी नमाज मुस्लिम में फातिमा पढ़े आए कला को आए अगर लेडीज के 40 दी सूती नमाज पढ़नी हराम जो कोई जी बोलत हुए से ना पाते और फातिमा के घरे हसन जो जन्म किए जौहर जो અને असर जी नमाज फातिमा पढ़े पूरो गाली गई पाई आए गाल અને સેપડી હદીસ कुरान जा वाला बड़ा मन गलत मानी मन गलत मानी है तो जेड़ का और मालिक की या किसी हालत में वो लोग ना अल्लाह के कुरान ने मुस्तफा दिया हसन जो जन्म जौहर में
नमाज फातिमा पढ़े असल जो जन्म जो असल पढ़े फातिमा पहला इन्हें पीछे में आयो जी नूर जी पैदा नूर जी अन्य ने हदीस ने कुरान अन्य ने हदीस ने कुरान का वजू वगैरह दरगाह में जाकर लगा वजू वगैरह दरगाह में पैदा कर लगा क्यों था और जितना ने मस्जिद नबी या रसूल पाक में मकान खाली कराए साथ में आना नहीं देना जाने के मस्जिद बनानी है कि ना आना नहीं यहाँ पर बनाए तो माती मस्जिद पर बढ़िया जामा बंद कराए होता अली जो जामा बंद करा ये अली जो घर मस्जिद नबी અને અલી કે રાજા મળે અલી કે પૂરો રાજા મળે અલી કે જે હજરત અલી શહેર પોતા કે હુકમ થયો મુસ્તફા ઇજાજત નો જાણે મौजूद જાકો મસીહ બજાર કે લાગે તો બાકી મળી જા બંધ થઈ ગયા પણ અલી કો દિલગીર મૂકી છે જે પૂરે જો કોઈલા જે ફરજ મુસલ તોબા કે ફરજ છે વાજિબ હોય તે છતાં કો મસીહ ના અસર કરી શકે હા પૂરો તારીફ કરી મારી बसो समझिया हजरत अली के फर्ज गोसल पर ते छता है फर्ज गोसल याद रखा करे वगर हजरत अली शरीफ को मसीह को याद रखा इतनी शान मस्जिद नबी में की रजा न हो सकता तो के रजा वो तारीफ नहीं को फातिमा दी जानी दुनिया में नाम समझे को शायद करे ये लफ्ज कामिल को मिलते नहीं बस यही सोच कर रुक गई है चलते चलते कदम या मोहम्मद इल्तिजाए गरीबा यही है या शफीउ उम्म या मोहम्मद काली कमली में हमको छुपा लो ताजदारे हरम या मोहम्मद मशीन पे भेजे जो को गमे रो पंचायत गोजू वगर मशीन काम ना है जो गोजू वगर यो ता पाक साफ गोजू करे ने कोई नहीं दुनिया में एकड़ी हस्ती है जो नाम मौला मुस्लिम को साहब के मुस्तफा इजाजत नो फरज तो माते गोसल पंचायत है ते सदा को तो क्या चल करे से तो के नहीं मजा को पैदा किए दूरत पैदा है आए मुसलमानों ये बात नजर आती जो को अल्फाज कटने ये बात नजर आती है आंचा को बंद न किए इन कथा पे में दुआ कबूल किए कहां आपने सुनायो ही थे बड़ी कथा बताए न बताए औलाद का दुआ करे तुम माफ करिए जब मां फातिमा नमाज पढ़े तो फातिमा हसन से बैठा है उससे बैठा दुआ कहीं बड़ी उम्मत ना बड़ी दुआ पर हसन हुसैन कान नहीं कांटे के सोने से को की चेक कर पा जी ऐसा कि जी सामने के दोरा पे कबड्डी का तुम्हारा करे सब तुम लगा असल लगा देना मां फातिमा बैठी नहीं करे चाहता पुत्र आजी ये बात मुझी ये बात ने आजो नारो अच्छी व्यू हमें आकर से यहां लाकर ये दुआ निकली गई तो उम्मत जो विरोध कर सही कर आप चाहिए से मुझे उस असम से जय पीर में ना चले मुझे ये बात मुझे निकली हो तो मुझे उस की कदर करने में ना चले उम्मत कर सही कर मैं कहना करे यहां जो नाम नहीं करना बड़ी ना दुआ की जाती हां लखड़े जे पर नाम रे अगर से निकली गई ये जो कोई दुनिया में 10 के बारे में निकल रहा है कि जो सब को इस्लाम ना है मैं तेरा करे को ना कि याद करती गई हम आज हम याद करती गई यहां जो नाम करती करा अगर से निकली हो तो मत कर मां फातिमा बड़ी दुआ की रसत से लटक गई
लेकिन जो कौम पर થઈ હતી પૂરી દુઆ આકા કબૂલ કરી જે જે કર્મથી આય મુસલમાન જે જે કર્મથી યાદ રખ્યા અલ્લાહ સમલાય રબ જા મલાય જરૂર ખણી હશે જન્નતી લિબાસ ખણી હશે જન્નતી ખાના ખણી હશે अजय मुसलमान हो मेरी जा सहजादा हाकिम का हुक्म ऐसा है पानी बसर पिए घोड़े पिए सवार पिए और सोबत पिए काफर तलक पिए तो न तुम मना कीजिए हो एक फातिमा के लाल को पानी न कीजिए हो અને કરબલા જે મેદાન में जितनी जितनी पड़ी के दुख न तकलीफ सहन करनी हुई कि बड़े यानी कि सब गर्व जम गए घर में जाए दुख तकलीफ में यहाँ तक जा बड़ा था અને ફાતિમાના કરે ગુરુ આવ્યું જન્નતી ગેજા આવે અને તો મોલા આવી મુશ્કેલ ખુશા કરમલા વચો આવી શહેર કોના ધંધો ના સમો ચાર दिन को बोल ना रखे धंधो में बाकी केड़ी पीड़ा थी बचरा नलाए ना हजरत मां खातून जन्नत रजी अल्लाह तआला अन्हो वटू बनाया वटू कपाल औरत है ये औरत में जो मर्द में घर में कसम में मदद करे लेकिन घर पगनों बदे जो घर की से बेटी कम करे जो घर में मारू के टेको ने जो इमने फातिमा की सुन्नत है जो घर में मारा ना हजरत खातून जन्नत वटू बनाई ये आज काली शहर को धरे के लगे जी आज की बाजा लगे तो मरे बाजा लगती लगे हाने हेवर की धंधो ना तो आज काली शहर को धरे के धंधे की तलाश में गए धंधे की तलाश में आए मुसलमान मोटा भी मुस्लिम को सा निकलिया एकड़ो सामे आरबी आयो हजरत मोटा भी मुस्लिम को सा के सलाम वाले अने आरबी जात में उठ थियो है उठ भाई उन जमाने में आजाद दिना है आज काली शहर खुदा के सलाम वाले करे छे तो सलाम वाले करे छे तो जानी उठ करनो है आनी जे तो उठता पसंद आती हो या आना नहीं कहता हेवरी नहीं निकला है पर आना नहीं तेरे वो आरबी जे तो गोदात नहीं आतो भाई तो गोदात नहीं आतो तो आम तो ओखा न तो वो जे तो आवा के ओखा तो और के नहीं के न्याय जरा बेड करे ना तो के आना के आम ओखा का आम नहीं के दो जे केतरे में दाखला के 500 दिनार आज दलिता चौथा अल्लाह मदद करेगा અને ચાર માંડી ખેડી બો કદો કઈ બો ગરા વ્યક્તિ છડી બો અહીંયા ઘરેથી વિચાર કર ઘરે પણ્યા કેસી કર્યો આરબી સલામ કરે ये भी किसान ये हदीस मुबारक कैसे कर्यो आरबी सलाम कहते हैं अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम अली उठो करनो है एकी ने कला पर नहीं थी हम दूसरा बैठा है जरा जगह तो 550 ना जगह ने ये 550 दिना में ने जगह ये पूरा लेके आ जाए अली विचार तो क्यों ना भाई ये दिना की खीरी खड़ी ने घरे आया कोई दिमाग करे तो वो के कोई अच्छी तो मुझे पंच कटी कर दो है बस जड़े आओ पेपरे ने 550 का कमाए अच्छी तो कोई अच्छी तो नहीं है राशि से ने कपल में थी लेता है आया है वो तो मुस्तफा फातिमा के घरे बैठा है फातिमा दुरूद पढ़े बैठा अल्लाह के रसूल ने गाली करे बैठा रसूल पाक जहां पे बैठा है अली सलाम वाला मुस्तफा जवाब देना जवाब नहीं करे जैसा मुस्तफा अली जे थी जे और आरब की बात पूछ रहा तो आम सुनाई ये किसान जब आरब की बात पूछ रहा तो आम सुनाई अभी तो पके मुस्तफा है आम का कुर्बान आई तो सुना के कोई मुझसे बड़ा बन जे पहलो जो आरब की तो के सामने कोट खणी आयो ई हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के मरीज को मीकाईल अलैहिस्सलाम तो उठने અને તો ઓટો ખરીદે તો તા હજરત જીબ્રીલ अलैहिस्सलाम ઓટો ખરીદે યાર બિના ફરિશ્તા नहीं आना नहीं थेली खोल अली शहर को थेली खोला ते जन्नत जा जेवरात में हीरा जवेरात आना नहीं आए
अरे आली जगह मुस्तफा तेरे मुंह की चार दिन की मजबूरी जितना कटी जो तो अपनी आंख के रेगी ना तो खुदा देना फेरा करे ये नहीं ये फातिमा जो मत को ही मौला अली मुश्किल को साथ था एक अल्लाह ने से गैर से मदद करे अल्लाह ने जो भी मदद करे अरे भाई अली जी तो शान पे जो पैदा हुए अल्लाह के घर में सादत आई मस्जिद में क्या शान तुम्हारी सदे अल्लाह क्या शान तुम्हारी सदे अल्लाह मेरी तस्बीह पार लगा देना है मौला अली या सैयद खुदा मेरी तस्बीह पार लगा देना मेरी तस्बीह पार लगा देना है मौला अली या सैयद खुदा मेरी तस्बीह पार लगा देना सुभान अल्लाह यानी जो है लोग माने आए मुसलमान एड़े मर्तबे वाला इमाम हसन हुसैन बीबी ज़ैनब ने कुलसुम के घर में मां फातिमा पालियो खातून जन्नत रदी अल्लाह ताला अनुमानी जी परवरिश कियो अज तने शहर खुदा मुल्क करे आया मजूरी करे आया कदे अज वैसे था फातिमा एकड़े आपसे को कम बेरा कयता अरे गाली बैठो अरे फातिमा एकड़े आपसे को कम बेरा कयता को गाल ये हदीस में बयान पूरो क्यों पे एकड़े से अटो बदे एकड़े से एकड़े से इमाम हसन हुसैन के रह जाए इन अटो ने रह जाए अभी शेर खुदा किसी घर में आया અને જેના ફાતિમા એટી કોણ પકડાય કોઈ એકડે से वो कम कयो एटी कोण तकड़े जो एकड़े से अटो के कोयो न कोई भाई के वेचार का कोई एटी तकड़े खातून जन्नत जगह अली मुझे सोहो जो मुस्तफा के कान में गाल छे अगले सब अगले को सुनाए नबी ने गाले गाल छा तो तेरी खेया ने तेरी रोना मां खातून जन्नत जेता है यानी आम एकड़े आसे हुकम तेरा कया की मुझे बाबा जो कनु के जाओ जो तुम छमेना लाइने मुझसे पेन किए हैं बस ये बहुत पूरी छह लोग ये नबी चाहिए नबी जो बात करे गलत वो तो पूरी थी छमेना था नबी जो छमेना रहेगा तो मुझसे गांव ये ऑटो तेला बदिया थी ये तो मैं ऑटो तेला बदिया थी कोरेला जमानी गाड़ी में रखी है मानी गाड़ी में रखी है અને જ્યારે મુજે મોત જો માતો મચે આંજે ઘર કે ખમ મચે ઘરે में मानी को जो खड़ी खड़ी थदी मानी को जो से करे मुझे असर के खा रही मुझे जरे आमा के कम मची तो काई मारा रूप में उठा मुझे बच खा रही जो के हेड वाटू बदी मानी कर रखी थी मुझे बच रही तो सोने की जोड़ पर पूरा ही आती रह जानी आती चलो वो पूछे कि रह जानी राजा था नहीं होई क्या फातिमा अजा छमेना से अपने आप को ताकी जे मुस्तफा की जुदाई नहीं तैयार थे जा से बस मुझे वादो पूरो इमाम हसन आले मकाम के टुकड़ा पेराए माटू बदी मानी गड़े उसी मानू धन न रखो पूजा बचना त्रेडी गम जोड़ी में पूजा बचना मुखिया सोगी ने अरे अली आम मासन सत्तु रखा सत्तु मुझे पूरी कही अरे गाली चाहता बोलो पुरुष अरे गाली चाहता बोलो आंटी पुरुष शरत मां खातून जन्नत रदी अल्लाह ताला अन्हा चाहता मुझे पहली शरत की है जो को आम नेका जी राजा कोई नहीं गई से नेका અને જો મોર નામ જેટલું લખીને દઈ આની तो ये मोर नामों मुझे कफन में दफन गई आज पड़ जाना पिताजी में दियो मुझे कफन में दफन गई ये मोर नामों बेगो दफन गई जा बना देखा से कोई ना से कयामत के मैदान में उठिया कयामत बजारे कयामत जो मैदान बर्बाद थे उठिया
اسی بھی بات ہے جب مجھے دوست بازی طور تک پر لگی پئی مجھے نبی جو اوپر جو کو ہاتھ چلی والو نہیں مجھے رسول جا امتی ہوتے دوڑ تک میں بہت پریشانی میں کہا مجھے کے پر میں جا اٹھیاں تو اٹھی دیوار کانے مجھے رب کے دربار میں اور نہ بیس کرے یہ سید کا سے پیار کیا اتنا ایسا نہیں سید جب پاپا تھے آلے رسول جب امت میں اتنا ایسا نہیں یہ مور نامو مجھے کفن میں دفن کری جا بئی وصیتاں بھی کیاں کی بئی وصیتاں بھی کیاں کی بئی وصیتاں بھی کیاں کی مجھے حسن حسین کے کنے ڈچی موٹی جا بابا جو حق ہے بابا جو حق ہے بنے جو مارے جو سکسر جو بڑے ہیں تو فاطمہ چھلی برابر کہیے تھا تو مجھے حسن حسین کرے مجھے آواز سے بولا ہی تھا فاطمہ چھلی وصیت અને આમ કરી વસિયતી કયા પૂજા લી આમ કરી વસિયતી કયા કી આમ દુનિયા સની રજા તો રોજ ગોટે પૂજી કે પર મે ચલી जा પૂજી કે પર મે રોજ ગોટે માં ચલી પૂજી મજાક માં ચલી जा ये एकली वसियत બે વસિયત અને ત્રણ વસિયત આને મોટો સમજી જાવ કે આપણે મોટો સમજાય અમારું દિલ ખુશ થઈ જાય આને મોટો સમજી જાવ हाँ आपने जन्नत वसियत करे कनो अने मौला अली पिंड वसियत कया था छेड़िया दुनिया बीवी दी मुलाकात है अजाए मुसलमान अल्लाह जो चूड़ी बनाए कि चूड़ी जुदा થઈ ગઈ है जे तूने कम अर्श में भी पई वाली जोड़ो जुदा થઈ ગયો है राजा अली शेर को कहता फातिमा करे मुझे पर वसियत की है मुझे पर वसियत फातिमा कहता बोलो जब पहली वसियत की है मुझे पहली वसियत जब मैं दुनिया छाड़ी मिलो अने आकाश से मिलो मुस्तफा से मिलो वो बड़ी के मुस्तफा जो दीदार थे वो है बड़ी तो मुझे पहली वसियत की है कि मेहरबानी करे अने जेतरा वारी आज मुझे घर में रहा मुझे दौलत थईने आया मुझे घर में रहा अने चक्की पर मोटा तकलीफ दुख सही मेहरबानी करे मुझे दुख की राह रबी की दीजिए जेतो खुदी राव आते नबी के दिल ये एकली वसियत अने हजरत मौला अली मुझे मुसाफिर का खाते ना खातून जन्नत के नेता जाए मुझे दुल्हन मुझे बई वसियत किया है जब मां जी के फरमाते दुरू सलाम ला अच्छा जब सलाम वालिया तो मुझे अंधेरी के पर जवाब दी जा जवाब दी जा के साथ बई वसियत त्रि वसियत है तो याद आ गया है ये दिल खुश થઈ ગયો लगा हदीस में को लगा हदीस कुरान में को लगा कुरान ने हदीस में लगाया गम्मे एडी औरत देखो हो जा आजू हो जा गम्मे एडी औरत होगी इन जो छोट मारो घर वाले पूछे जन्नत में कि कोई अगर जे घर वाले की इज्जत न करने जो को सत्य पर कब्र नहीं या कि इसने कुरान में कहा है और जो छोटा मर्द को क्या त्रय वसियत अली में कही है फातिमा त्रय वसियत आपकी ई कही है फातिमा से ता बोलो तो भलाई ने मेहरबानी કરીને मुंह पर जन्नत में केले न ले जा वाह ये जो खानदान मुंह पर केले जन्नत में आई न ले जा औरत का सवाल पूछे हमने की कहते मत पूछ सकते हैं बोला है नबी जी दिए है नबी जी लाती है हैं अल्लाह जी महबूब है हां जो मसको का जो अलग है ताऊ सोहर आ जो या पर आओ आके क्या को कि चिंताने आ जो नाना आ जो बाबा मैसर के मैदान में आके बेरा दिए अने आके जन्नत में खड़े कि हर भी में जन्नत में आनो तो मेहरबानी करे मुंह के साथ में जन्नत में पाकोर वहां मेरा जन्नत में आता कोई की बात तारीफ को बयान नहीं सको तो सोहर चाहे तो दोनों के जन्नत में लेकिन हर कोई औरत के सोहर को क्या जन्नत में दे रहा है
یہ کیا مرتبہ اللہ ہی کے اتنی اونچی شان میں اتنی اونچی شان میں ایڈی مرتبہ ایڈو خاندان ہے اور کربلا کے میدان میں خاموش پیا کوئی پہلے چیز جو اپیوگ رکھو نہ یہ جو اسا یہ یا یہ جو اسا نہ کوئی اینڈ جکی پر کیوں اللہ جے کے پورا چیز ہے جن میں اثرات کی ایڑا مرتبہ ہے مسلمان ایڈی منڈے فضیلت ونیو جو نیوتا کرا 100 روپے چاہیے 100 روپے چاہیے جائے فاطمہ ہم کے وصیت کیا تو جن نے جو بابا کے بیروکیے تو منہ اگر جنت میں روئے گا اور ساتھ میں جنت میں رہتا سی یہ حضرت مولا علی مسلم خوشحال حرام مغرب کو ٹائم کے مغرب અને 3 رمضان 3 جو روزو حسن حسین ماں کے نفس فاطمہ کو بڑو چاہیے خاتم جنت کے بڑو چاہیے امام حسن حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں نے چھڑیے کرے جو کو نوکریاں نہیں فجا ہے نوکریاں نہیں فجا અને کربلا کے میدان کی داستان یہاں شروع کی آسوں سے سب پر جائے અને فاطمہ جا وصال کا ٹائم ہے حسین کی اوستھا نہیں ہے અને یعنی داستان کربلا کی وصال فاطمہ رہی اور ان کی خبر نہ ہوئی فاطمہ نے ابھی یہ گالی فاطمہ نے ابھی جڑے یہ گالی کیوں انسان ہے نجا سے تھا فاطمہ کہتے ہیں نے لو کیونکہ صبر کیوں مانے گھر کی غلامی کی تو فاطمہ نے آنے جڑے آئیں سے بنوتا آنے آم پر آئیں ہگا کرتا تھا آم پر مدی نقصانی جاڑے گئے لیکن کربلا کی بشارت ملے سوڑا ہوتو چھلو آم پر مدی نقصانی آدھی رہتی ہے آم پر کیا مجھے زندگی آن کے گھر میں کام بارے میں گزرے کے سجدے کے گھر میں پہانے آم آئیں لگا تھا آم مدی نہیں نا تمہیں جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہتا ہے فکر ہنے عام والے دنیا نے کوئی پوچھا تو مدینہ چھٹی نے کوکتا سیل لے گئے کب نے ڈالے گئے مصر ہے جوردن ہے سیریا ہے شام ہے وہ کہ ٹھیک نہ تو عام اگر تمہوں کے مجا نہیں اچھی عام گھٹی مرا ہے کتا پہلے عام کمول کو چھٹی کے جہاں جی میرا رب سے چھڑے گا مصر کے بعد فاطمہ کو چاہتا تھا جن ملک میں بنے جن شہر میں بنے بھلائی کرنے اپنی موجودات پر وصیت ہے میرے وصیت پر عمل کئی بھلائی کرنے جھٹے وجہ جن شہر میں یا ان کو وصیت کہیں آتی وصیت کو بولتے ہیں ماں فاطمہ سے جن ملک میں بنے جن ملک میں ہم کو کہ مہربانی کرے چاہتی کہ موجودات پر عمل کہیں پیچھا نہ پہنچے تو بولو جن ملک میں تو گزار ہوتی ہے رینج ہوتی ہے جن ملک میں بنے تو گزار کی رینج ہوتی ہے تو جی بڑے زندگی میں کہہ دینے سے منافقت کیے کہہ دینے کی مانی کر فاطمہ کی خبر ہوئی جن کا مجھے فرشتہ قیدی سے آیا مجھے بچنے کی قیدی بنا تو برابر کہیں دی نہیں فاطمہ کی خبر ہوئی جن سے ملاقات تھی یا وہ کہ رسمیوں سے واقعہ سنے تو یاد رکھے آدمیوں کو تو یاد 10 جو سنائی لیکن علم ہے کہ آپ کو کہ تم جن ملک میں ہوتے ہیں وہ تو کیا بلا ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ مانی کر جگہ کہتے ہیں کہ سب اوپن کوئی جی کچھ آپ ایک مانی کر کوئی جی امداد یہ کرے فاطمہ جنت فجا کہتے کا اے فجا میں مجھے حسن حسین کے نانا کے روزے میں بڑی میری نانا میں کوٹے فاطمہ حسن حسین کی لکھی دے کرے کہ اللہ جو باوا کرتے انہاں دعا کر تو باو چھڑے حسن حسین دوڑی حسن حسین انگڑا آواز مزا کر وہی ہوتا نانا سے مزا کر وہی ہوتا پک وجی کرے کہ نانا دعا کیا مجھے ماں بیمار ہے نانا دعا کیا مجھے ماں بیمار ہے باو اچھی ہے آرام تھی گئی کوئی ماں روزا اکھ لگی نہیں مصطفیٰ سونے میں آیا کوئی پڑھ کے نبی سونے میں آیا کہ متے سونے لگو جاپا نے ہاں ماں دی چھڑی تھوڑا تھا
इमाम हसन हुसैन आली मामा दौड़ी करे आया फातिमा पंहिंजे घर में बंद करी सेली हालत में फातिमा मसरूफ़ थयो ई भिजा चेंदा उम्मे फजर न थी चरावी उम्मे फजर के नहीं इनकी सस कौन थी है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली साहब की ताकीद कौन थी उम्मे फजर ये मौजूद है उम्मे फजर चेंदा थी बंद करी वनो कोठे बेटो जेके रेडी गोगी बंद करी वनो हम सिर में नेरे से मुस्लिम होते याद करजा सच्चा क्यों थे इबादत क्यों थे अने कोई सच्चे में जा सर खणी करे अने अल्लाह की बारगाह में जवान में जाते हैं रब्बे हक़ी उम्मती रब्बे हक़ी अल्लाह मुझे आवत दी भेजा जाए अकीद देवे सच्चे में हजरत खातून जन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रमजान की तरह इबादत नहीं है मुस्लिम इमाम हसन हुसैन आली मकाम आया कैसी मां फातिमा खातून जन्नत जरूर और पंच जाना जो आके जो इनाम वाला अरे जेकी पण पंच जाना इनाम वाला ये पंजी जिंदगी में बड़ी का वधारे क्यों तो खुदा की इबादत क्यों अने उम्मत मुस्लिमा से प्यार आसे मुझसे प्यार करो हर इबादत अल्लाह का महबूब बने अने इस्लाम के रोशन सब्र इनके जवाजे चारों जहां हक में मैं सब्र यानी हाथ में चारों जहां भाई मुसलमान खामो सी बड़ी जाता है बड़ी जाता और बात में सदा करबला के मैदान में इतनी सदा है आया मैं तुम्हारी बनाई के वास्ते तुम क्यों खड़े हुए हो लड़ाई के वास्ते अंजने उठाया ये आजा कागर ये आजा देश ये आजा पेपर खड़ी अने असां उठाया कॾहिं न आया असीं काई पंहिंजा कर्मे जा सौ वधायो जो कागर लॻी पंहिंजा सौ वधायो हुसैन क़ुरान जा सौ असां ग़ुलाम थी क़ुरान किथे पहुचे माण्हू चयो त हुसैन मदीनो में छॾा वणे चयो ते पर हुसैन कान बतायो त क़ुरान जा सौ वधायो हुसैन ने ग़ुलाम जो त कर्मे जा सौ वधायो नहीं वञा त क़यामत में दारू कईंदा चिंताने आए मुसलमान याद रखा पुजी आया खुदा जाने कैसी है ये मेजबानी बहावर शहीदों पे है बंद पानी मुकद्दर में क्या जाने है कौशल का पीना मैं प्यासा फातिमा पहले पे सर पे रखियो नौकर के चौंका वाले खड़े कहती है से मुलाकात की माने खड़ा बड़ा इंदा यहां पे 10 जो भरपूर वापस એટલે ઘણે ટાઈમ થઈ ગયો ને બધા ગ્રામ ભેગા છીએ એમ પણ સ્કૂલી બાળપણ સારા સવા સવા ગયા છે જેટલું પણ યાદ રખાય એની હકીકત છોડદાશે અને એને હકીકત કે છોડી હકીકત કે બોલા जो हुसैन की याद में अपना आंसू हाथ मुस्तफा की सुन्नत तो शेर तो बेदत ना है अब फतवाने वाला किया था तो हुसैन की मेरी मुस्तफा रूंगा थोड़ा रूंगा ये जिक्र सादत याद करेगा हुसैन की याद का जिक्र की सादत में वो है वो आंसू आ रहे हैं कयामत के मैदान से ही आंसू होगा तमाम जिंदगी का गुनाह बख्शा जाएगा नहीं सुनी ने की याद में अमल है तो हुसैन पाक पूरे रा सही क्या को रस्तों बतायो અને હક અને બાતિલ ની લડાઈ થઈ ગઈ બસ तमाम मुस्तफा जा गुलाम तो हुसैन जा हासिल कयो बातिल की पड़खे रखी सके અને हक मथे जिंदगी हो અને જેकी पढ़ाई नहीं हुआ है अगर जेकी पढ़ाई जो फलक में जन्नत हुसैन की है जमीन पे काबा
حسین کا ہے، فلک پہ جنت حسین کی ہے، زمین پہ کعبہ حسین کا ہے، جو سب کے سجدوں کی لاج رکھتی وہ ایک سجدہ حسین، جو سب کے سجدوں کی لاج رکھتی، دیکھو سجدوں کرے کرے ابراہیم دین پھیلایا، سجدوں کرے کرے موسیٰ دین پھیلایا، سجدوں کرے کرے عیسیٰ دین پھیلایا، سجدوں کرے کرے مصطفیٰ دین پھیلایا، سجدوں کرے کرے ابو بکر عمر عثمان غنی علی دین پھیلایا، ان بڑی سجدے کی لج رکھے ہکڑو حسین جو سجدو، جو سب کے سجدوں کی لاج رکھتی وہ ایک سجدہ حسین کا، وصلاح علیہ مجھا مولا خود نبی کو میرے رسول کرم سے، اے مجھا مولا یہ سنجھے مدنی مجلس میں حاضری کو بات میں قبول فرمائے، یہ جو پکاریوں سنائی ہوئے متے عمل کرنے توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں کو پورا پہنچوں پہ تو خدا تو ان کے معاف فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سلامی گوار نانا لے لو سلام اب ہمارا، نانا لے لو سلام اب ہمارا، سوئے کربل جا رہا ہے، سوئے کربل جا رہا ہے نواسا تمہارا، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.